Assalamu alaikum. My name is Sakina and today we will learn Pak study of Sindh board. हमारा आज का टॉपिक है कायदे आज़म एंड स्टेबिलिटी एंड कॉन्डोलेशन ऑफ पाकिस्तान का पार्ट 2। हमने फर्स्ट जो पार्ट पढ़ा था उसके अंदर ये सारा जो है कवर अप कर लिया, यानी इंट्रोडक्शन कर लिए थे और 3 टॉपिक्स कर लिए थे। और आज हम मूव ऑन होंगे अपने फोर्थ के ऊपर, रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ इकोनॉमी एंड प्रिंसिपल्स ऑफ प्रोग्रेस, यानी कि इकोनॉमिक माशरत के लेवल पर और पाकिस्तान की जो प्रिंसिपल थे, कानून थे, उनके ऊपर तरक्की के लिए जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने स्टेप्स लिए थे उनके बारे में पढ़ेंगे। इकोनॉमिक प्रॉब्लम वाज वेरी सीरियस इशू फॉर कायदे आज़म, और जो है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के अकॉर्डिंग इकोनॉमिक प्रॉब्लम उनके लिए बहुत बड़ा इशू था। He said that economic problem of Western created uncountable और insoluble problems for the human beings। अब वेस्टर्न सिस्टम आप लोगों को पता होगा, वेस्टर्न सिस्टम होता है अंग्रेज़ों का सिस्टम, ब्रिटिश का सिस्टम, ठीक है। और ये कहते थे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कहते थे कि वेस्टर्न जो सिस्टम है उन्होंने अनकाउंटेबल और ऐसे प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दिए जिनका तो सॉल्यूशन ही नहीं है, सब लोगों के लिए क्रिएट कर दिए हैं। The adoption of Western economic will not help us to achieving our goal। और जो वेस्टर्न इकोनॉमिक सिस्टम है, यानी कि ब्रिटिश का जो सिस्टम है या अंग्रेज़ों का जो सिस्टम है, उसको हासिल कर लेना, उसको अडॉप्ट कर लेना, अडॉप्ट कहते हैं जैसे उसको अपना लेना, अपनाने को कहते हैं अडॉप्ट। उसको अपना लेना कोई सॉल्यूशन नहीं है, या उसको अपनाना हमारा जो गोल है, हमारा जो मकसद है, हम अपना मकसद हासिल नहीं कर पाएंगे। और इकोनॉमिक सिस्टम इज़ बेस्ड अपॉन इस्लाम। हमारा जो इकोनॉमिक सिस्टम है, इकोनॉमिक सिस्टम कहते हैं माशरती लेवल पर, यानी कि उनका जो सोसाइटी पे जिस तरह सिस्टम चलाना है सोसाइटी को, उसको इकोनॉमिक सिस्टम कहते हैं। तो कहते थे इकोनॉमिक सिस्टम हम वेस्टर्न को फॉलो नहीं करेंगे, बल्कि हम इकोनॉमिक सिस्टम हम इस्लाम का फॉलो करेंगे। इस्लाम गिव्स द कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वलिटी एंड जस्टिस, और इस्लाम जो है हमें इक्वलिटी, जस्टिस, इंसाफ का देता है। अगर आप देखिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वेस्टर्न सिस्टम को अडॉप्ट कर लेते तो बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता था, क्योंकि फिर वही सब कुछ सेम टू सेम हो जाता जो उस वक्त सब कॉन्टिनेंट में हो रहा था, यानी कि बरसगीर में हो रहा था। तो फ़ायदा ही क्या होता, वही सारी चीज़ें वापस हो रही होती और पाकिस्तान को अचीव करने का मकसद तो पूरा होता ही नहीं। और पाकिस्तान को अचीव करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही था कि मुसलमान जो है अपनी मर्ज़ी से जिस तरह चाहें वो अपने मज़हब को फॉलो करें और जिस तरह चाहें वो रहें, और इक्वलिटी का, इंसाफ का जो इनका माशरा है वो अपनी मर्ज़ी से वो गुजार सकें। अब आगे बढ़ते हैं, फॉरेन पॉलिसी स्ट्रेटजी, और ये भी कह सकते हैं फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान। अब हम सबसे पहले इसको समझते हैं कि फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान क्या है। मैं आप लोगों को ये बात भी समझाऊंगी इस वीडियो में। After the creation of Pakistan, कायदे आज़म मेक एफर्ट रिलेशन विद कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। अब देखें जैसे क्रिएशन हुई पाकिस्तान की, तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस बात पे भी बहुत ज़्यादा कोशिश वगैरह की कि पाकिस्तान का जो रिलेशन है या पाकिस्तान की जो कम्युनिकेशन है, यानी कि राब्ता जो है वो फॉरेन कंट्री से हो, एयरबोर्ड से हो, यानी कि आउट ऑफ कंट्री से भी हो या दूसरे बाकी कंट्रीज से हो। इन द मॉडर्न वर्ल्ड इट इज़ नेसेसरी सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स। और अगर मॉडर्न वर्ल्ड की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते कि भाई फॉरेन कंट्री से भाई ज़रूरी नहीं है, यानी कि आउट ऑफ कंट्री से रिलेशन ज़रूरी नहीं है, अपनी कंट्री से ही रिलेशन रखो, ऐसा नहीं कर सकते भाई। अपने ऐसे नहीं करेंगे भाई, अपने काम से काम रखो, छोड़ दो, दूसरी कंट्री से रिलेशन ना रखो, ऐसा नहीं हो सकता। हर कंट्री से रिलेशन रखना पड़ता है, इंपोर्ट करना पड़ता है, एक्सपोर्ट करना पड़ता है, और भी इतनी सारी चीज़ें होती हैं जो कि फॉरेन कंट्री से रिलेशन रखने के बाद बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होता है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, और मॉडर्न वर्ल्ड में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और गवर्नमेंट और पॉलिटिक्स में तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पॉलिटिक्स में भी ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। वी हैव टू पॉन्डर इन रिलेशन विद अदर कंट्रीज ऑर्गेनाइजेशन लाइक UNO, या फिर ये भी कह सकते हैं वो जो नहीं है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये भी तो है इस तरह की, जैसे WNO है। तो हमें इस बात पे भी गौर करना होगा
پونڈر یعنی کہ غور کرنا ہوگا کہ پاکستان کا جو ہے باقی کنٹریز کے ساتھ جو ریلیشن ہوا ہے اور اسی طرح باقی آرگنائزیشن کے ساتھ ہوا ہے، اور آرگنائزیشن میں جیسے WNO ہے اور اس کے علاوہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے، اور بھی بہت ساری ایجنسیز ہیں، اور بھی بہت زیادہ آرگنائزیشن ہیں، ایجنسیز ہیں جن کے ساتھ قائد اعظم نے چاہا کہ پاکستان کا ریلیشن ہو. دس وی کال فارن پالیسی، اور اسی کو ہی فارن پالیسی کہا جاتا ہے. فرام دا بگننگ پاکستان ہیز ٹو فیس ڈیفیکلٹیز ان اٹس فارن ریلیشن. اب دیکھیں جیسے ہی پاکستان نے چاہا کہ ہمارا ریلیشن جو ہے فارن کنٹریز سے ہو، باقی کنٹریز سے ہو، تو اٹ واز ناٹ ایزی. ان دا اسٹارٹ پاکستان فیس مینی ڈیفیکلٹیز بٹ سلولی دے ایڈکٹ. اب انہیں عادت ہو گئی، اس کے بعد پھر آہستہ پھر وہ اس چیز میں عادی ہو گئے، اور اس کے بعد انہیں ان چیزوں میں مشکل نہیں ہوئی. لیکن ان دا اسٹارٹ، ان دا بگننگ، ہماری بک میں بھی لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کو جب آؤٹ آف کنٹری کے ساتھ انہوں نے ریلیشن رکھا تھا تو انہیں بہت زیادہ ڈیفیکلٹیز ہوئی تھی. اب آگے پڑھتے ہیں. ایجوکیشن پالیسی اینڈ ایڈوائس ٹو دا اسٹوڈنٹس. اور قائد اعظم محمد علی جناح نے اسٹوڈنٹس کو بھی بہت زیادہ ایڈوائس دیا تھا، اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے، نیسسری بھی ہے. ہم لوگ یہ اس کو اگنور نہیں کر سکتے، کیونکہ اسٹڈیز جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اسٹڈیز کے بنا تو دنیا چل بھی نہیں سکتی، کیونکہ اسٹڈیز ہی دنیا کو ٹیکنالوجی کی طرف لے کے جا رہی ہے. اسٹڈیز ہی دنیا کو آگے بڑھا رہی ہے. قائد اعظم واز ویری ورڈ اباؤٹ دا ایجوکیشن آف دی اسٹوڈنٹس. قائد اعظم محمد علی جناح بہت پریشان تھے ایجوکیشن کے معاملے میں، اسٹوڈنٹس کے ایجوکیشنس کے معاملے میں. یوتھ از اے فیوچر آف اینی کنٹری. جوان جو ہوتے ہیں، یوتھ یعنی کہ جوان جو ہیں کسی بھی کنٹری کے، کسی بھی ملک کے جو ہے وہ ان کے مستقبل ہوتے ہیں. قائد اعظم said to students at Peshawar that there is an important role of students in the struggle of Pakistan and advised them to keep themselves from politics. یہاں پر away آئے گا. Advise them to keep away themselves from politics. اب میں آپ لوگوں کو یہاں پر سمجھاتی ہوں. قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا پشاور کے مقام پر، اور کہا وہاں پر اسٹوڈنٹس کو کہ آپ لوگ کا بھی پاکستان کو اچیو کرنے میں بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ہے، اور آپ لوگوں نے بھی بہت زیادہ اسٹرگل کی ہے. لیکن میں آپ لوگوں کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ لوگ پالیٹکس سے دور رہیں، کیونکہ جیسے اسٹوڈنٹس بہت زیادہ چھوٹے تھے، ان کو ایڈوائز کیا تو اب لوگ کہیں آپ لوگ اپنا دھیان جو ہے سارا کا سارا اسٹڈیز کی طرف دیں، نہ کہ پالیٹکس کی طرف. قائد اعظم had a great qualities of leadership and helped them to develop their country. قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس بہت زیادہ کوالٹیز تھیں، لیڈرشپ والی، رہنمائی والی، اور شاید یہی بات تھی کہ لیڈرشپ کی اتنی کوالٹیز ہونے کی وجہ سے ہی قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کو اچیو کرنے میں اتنا امپورٹنٹ رول حاصل کیا. Students are the future of Pakistan and you have to study day and night for the development of the country. قائد اعظم محمد علی جناح نے جو یہ بھی فرمایا کہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ پاکستان کا مستقبل ہے، پاکستان کا فیوچر ہے، اور آپ لوگ کو دن رات کر کے پڑھنا ہوگا تاکہ پاکستان کی ترقی ہو سکے. کیونکہ اگر آج اسٹوڈنٹس پڑھیں گے تو کل ملک ترقی کرے گا. اور ایجوکیشن جو ہے جس کو اگنور کیا جا ہی نہیں سکتا، کیونکہ قائد اعظم پڑھے تھے تو ملک آزاد ہوا تھا. بچے پڑھیں گے تو ملک ترقی کرے گا اکارڈنگ ٹو قائد اعظم کا یہ کہنا تھا. اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کسی بھی ملک کا، کسی بھی سوسائٹی کا فیوچر ہوتے ہیں، اور کسی بھی ملک کو آگے بڑھانے کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ ایجوکیشن ہی ہوتی ہے. اور کسی ایجوکیشن کو جتنا بہتر کیا جائے تو اگلی جو کنٹری ہوگی وہ اتنی فاسٹلی اور اتنی بہتر طریقے سے ڈیولپمنٹ اس کنٹری میں ہو جائے گی. تو ہمارا جو ٹاپک ہے وہ یہیں پر ختم ہوتا ہے. چیپٹر نمبر 2 ہسٹری آف پاکستان بھی یہیں پر ختم ہوتا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ چیپٹر میں، چیپٹر نمبر 3.